बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, दो ऐसी ख़तरनाक बातों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं कि जब आप जानेंगे तो आपको समझ आएगी कि तालिबान अफ़गानिस्तान के अंदर कर क्या रहे। आपने बैलिस्टिक मिसाइल के मुतल्लिक बहुत सारी बातें सुनी कि तालिबान वो इस्तेमाल कर रहे हैं, और कुछ ऐसी इत्तलात भी आई शायद तालिबान ने ड्रोन टेक्नोलॉजी भी हासिल कर ली है। लेकिन आज़ाद ज़राए से और तालिबान जब तक जिस खबर की तस्दीक ना करें, हम आप तक वो खबर नहीं पहुंचा सकते। नाजरीन, अब अफ़गानिस्तान के तालिबान ने इस बात की बाज़ाब्ता तौर पे तस्दीक कर दी है कि उनके पास मिसाइल टेक्नोलॉजी आ गई है। रॉकेट्स भी आ गए हैं। रॉकेट्स वो पहले भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जो नए रॉकेट्स आए हैं ये जदीद तर्ज के हैं जो दुश्मन को भारी नुकसान पहुंचा सकते हैं। और फिर नाजरीन, आज की वीडियो में आपको ये भी बताना है कि तालिबान को कंटेनरों में मारने वाला रशीद दोस्तम, उनकी कब्रें बनवाने वाला और उसकी बुनियाद के ऊपर मार्शल का दर्जा पाने वाला रशीद दोस्तम आज रो क्यों पड़ा है। अपने आप को बड़ा वॉर लॉर्ड कहने वाला, और जिसका ख्याल ये था कि वो तालिबान के खिलाफ जंग जीत के दिखाएगा, और जिसने अशरफ गनी को ये भी कहा था कि मुझे अगर इक़्तिदार दे दो तो अफ़गानिस्तान की सिक्योरिटी मेरे हवाले है। आज अपने वीडियो मुकम्मल देखनी है और मैं आपको बताऊंगा किन बुनियादों के ऊपर और किन लोगों के दरमियान वो रो पड़ा है। उसकी आंखों से आंसू आए हैं और अपना चेहरे के ऊपर हाथ रख के उसको छुपाने की कोशिश करता रहा है। वो तस्वीर बड़ी तल्ख है और वो तस्वीर बताती है कि हर उरूज को ज़वाल है। मैं आज की वीडियो में ये तफसीलात आपको बताऊंगा। पिछली वीडियो के अंदर मैंने कुछ खबरें आपको दी थी और मैंने आपको बताया था कि बल्ख से सफाया हो गया है अफगान फौज का, और इसके अलावा हजरत सुल्तान नामी एक ज़िले के मुतालिक मैंने आपको बताया था कि तालिबान ने अगली मंजिल बता दी है। हमारी खबर की तस्दीक हो गई है। इंटरनेशनल मीडिया, तालिबान, अफगानिस्तान का मीडिया इस बात की तस्दीक कर रहा है कि तालिबान ने उस सूबा समनगान जिसके मुतालिक मैंने अगली मंजिल कहा था वो बाज़ाब्ता तौर पे फतह कर लिया है। ऐबक उसका जो दारुल हुकूमत है, वहां पे मज़ाहमत किए बगैर अफगानिस्तान की फौज फरार हो गई है। यह भी बताना है फिर आपको। और इस सारी सूरत हाल के दौरान एक हंगामी इजलास है जो इस वक्त अफगानिस्तान के सदारती महल के अंदर जारी है, और उसमें टॉप लीडरशिप बैठी हुई है। उसमें वॉर लॉर्ड्स को बुलाया गया है ताकि शायद इस मिसाइल टेक्नोलॉजी और तालिबान का जो नया प्लान मंजर आम पे आया है उसका कोई हल निकल आए। और फिर एक और बात जो इस वक्त यूएन लिख रहा है, अल जजीरा ने लिखी है, आप कार्रवाई कर रहे हैं तालिबान के खिलाफ, लेकिन लाखों की तादाद में अफगानियों को उनके घरों से महरूम किया जा रहा है। आईडीपीज यानी इंटरनली डिस्प्लेस्ड पर्सन जो होते हैं अफगानिस्तान के अंदर, उनमें बेतहाशा इजाफा देखा गया है, और उसके जिम्मेदार अफगान फौज को करार दिया जा रहा है। उसके साथ अमेरिका के बमबार तैयारों को करार दिया जा रहा है। और फिर आखिर में वो ज़ल्मे खलीलजाद, जिसके ऊपर अफगानी बड़ा फख्र करते थे कि ये अफगानी नयाद है, और ये देखें अमेरिका के अंदर इसकी कितनी बड़ी पोजीशन है। आज अफगानिस्तान के अंदर ट्विटर के ऊपर ज़ल्मे खलीलजाद टॉप का ट्रेंड बना हुआ है। उसको अफगानिस्तान के लोग गालियां दे रहे हैं। वो गालियां क्यों दे रहे हैं ये भी आपको बताऊंगा। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक भी कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस फौरी तौर पे आप तक पहुंच रहे, क्योंकि हम जैसे ही अपडेट्स आती हैं तो लेके फौरी तौर पे आपकी खिदमत में हाजिर हो जाते हैं। नाजरीन, रशीद दोस्तम वाली खबर बड़ी दिलचस्प है और आपका इंटरेस्ट भी बहुत ज़्यादा है कि ये वॉर लॉर्ड आखिर क्यों रो पड़ा है, इतना बेबस तालिबान ने कैसे कर लिया है। लेकिन मैं उससे पहले अगर आपको अहम खबर दूं, जो जंग की पूरी बसात जिसने उलट के रख दी है वो मिसाइल टेक्नोलॉजी है। तालिबान के आज मीडिया सेल ने उसकी बाकायदा तस्वीर जारी की हैं
اور ایک بڑے پیمانے کے اوپر ایک اچھی خاصی تعداد کے اندر میزائلز اور راکٹس کی تصاویر جاری کر کے آج کابل کے در و دیوار ہلائے گئے ہیں. ان کو بتایا گیا ہے کہ آپ مدد لے لیں جس سے آپ نے لینی ہے، اور جن کو آپ نے بلانا ہے ان کو بلا لیں. یہ خبریں ضرور آ رہی تھی چونکہ اب طالبان نے اس کی تصویر جاری کی ہے، اور تصویر ایسے لگ رہا ہے کسی محفوظ مقام کی ہے، اور جس جگہ پہ وہ تصاویر آئی ہیں لگتا ہے وہ کوئی باقاعدہ سائٹ ہے جہاں پہ یہ میزائلز اور یہ راکٹس طالبان تیار کر رہے ہیں. اور اب آپ کو سمجھ آنا شروع ہو گئی ہوگی کہ طالبان وہ جو ہیلی کاپٹرز مار گرا رہے ہیں، اور اس وقت اس بمباری کے باوجود بھی طالبان رک نہیں پا رہے، تو یہ وہی خفیہ ٹیکنالوجی ہے جو طالبان کو کسی طور پہ اس سلسلے میں روک نہیں پا رہی. اور اس مخصوص مقام کی تصاویر نے افغانستان اور انٹرنیشنل میڈیا اور سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت تہلکہ مچا دیا ہے. کیونکہ اگر راکٹ تھے تو یہ صورتحال تھی، اگر میزائل آ گئے تو کیا صورتحال ہوگی. اور پھر انہوں نے آج چھٹا صوبہ بھی فتح کر لیا ہے. وہ سمنگان کا صوبہ ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بلخ کے اندر جو مزار شریف کے اندر طالبان داخل ہو گئے ہیں، اس وقت تک ملحقہ علاقہ 4 اطراف سے انہوں نے بلخ کے اوپر حملہ کیا ہے. اور مزار شریف افغانستان کا چوتھا بڑا شہر ہے ناظرین، اس کے اندر وہ اس وقت داخل ہو گئے، یعنی تقریباً وہ فتح کے قریب ہے. لیکن اگلی منزل جو بتائی تھی وہ منزل صحیح ثابت ہوئی ہے. سمنگان کو انہوں نے فتح کر لیا ہے. ایبک جو اس کا دارالحکومت تھا وہاں سے افغان فوج نے سرنڈر کیا اور بھاگ گئی ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر آئی ہے. ڈاکٹر آصف عظیمی ایک سابق گورنر ہیں اور وار لارڈ بھی ہیں. انہوں نے آج طالبان کے سامنے سرنڈر کر دیا اور کہا میں آپ کے خلاف جنگ نہیں لڑ سکتا. اور اس ساری صورتحال کے دوران ایک ہنگامی میٹنگ ہو رہی ہے ناظرین افغانستان کے کابل کے صدارتی محل کے اندر. عبداللہ اس کے اندر شریک ہے، سرور دانش اس کے اندر شریک ہے، رشید دوستم اس کے اندر شریک ہے، یونس قانونی اس کے اندر شریک ہے، عبدالرسول اس کے اندر شریک ہے. یہ سارے لوگ جو ہیں وہاں پہ شریک ہیں اور سب سے حل کیا نکال رہے ہیں؟ ایکوپمنٹ دیں، پبلک فورسز کو لے کے آئیں، طالبان کو روکیں. لیکن اب بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو عبدالرشید دوستم جو اپنے آپ کو بڑا وار لارڈ کہتا ہے، یہ رو کیوں پڑا؟ میں بتا دیتا ہوں. اس کی یہ تصویر جو آپ دیکھ رہے ہیں آپ نے دیکھی بھی ہے. تو یہ کیوں رو پڑا؟ یہ اس لیے رو پڑا ہے کہ اپنے آپ کو مارشل کہتا تھا. عبداللہ نے اس کی وردی کے اوپر بڑے بیج لگائے تھے اور یہ بڑا خوش تھا کہ بڑا کوئی کامیاب شخص ہے. چونکہ طالبان نے اس نے بہت مارا تھا، ان کو ترسا کے کنٹینرز کے اندر قبریں بنوا کے نشان عبرت بنانے کی کوشش کی تھی. اب رشید دوستم کا شبرگان کا علاقہ جوزجان طالبان نے فتح کر لیا. بیٹا اس کا انہوں نے زخمی کر دیا، اس کے ذاتی گھر کو انہوں نے تباہ کر دیا. وہاں پہ طالبان جو ہے موجیں کر رہے ہیں. اس علاقے میں یہ جا نہیں سکتا اور یہاں پہ کبھی افغان وزیر دفاع سے ملتا ہے، کبھی صدارتی محل سے ملتا ہے. تو یہ روئے گا کیوں نہیں؟ افغانستان کے طالبان کے عروج نے اور اس کے زوال نے بات ثابت کی ہے کہ ہر عروج کو زوال ہے، اور ان طاقتوں کے ساتھ کھڑے ہونے والوں کے ساتھ ایسا ہی ہوگا. آپ ظلم خلیل زاد کو اس وقت افغانی جتنی مرضی گالیاں دیں، لیکن آپ کی حکومت نے آپ کے لیے کچھ نہیں کیا، آپ کی فوج نے ٹریننگ آپ کے لیے کچھ نہیں کی. اور اس فوج کو روکیں جو آپ کے لوگوں کو بے گھر کر رہی ہے، ان کو یتیم کر رہی ہے، ورنہ یہ کسی کام کی نہیں رہے گی. یہ اہم اپڈیٹس تھی. آپ سے یہی گزارش کہ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجئے، اور مجھے عمر دراز گوندل کا فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجئے گا. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.